बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करने जा रहे हैं। और ख़बर यह है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान दोबारा से जंग शुरू हो गई है। दोनों तरफ से ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं। ईरान की जानिब से खलीज ओमान के पानियों में एक बहरी जहाज को निशाना बनाया गया, जिसके बाद अमेरिका ने साउथ ईरान को निशाना बनाया है और अब से थोड़ी देर पहले एक और बहरी जहाज के ऊपर हमला हुआ है। जबकि नाज़रीन, अमेरिका को बिलाखिर किराए की फौज मिल गई है। ज़मीनी हमला भी ईरान के ऊपर शुरू कर दिया गया है। कहां से, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान सीज फायर की दोबारा से खिलाफ वर्जियाँ शुरू हो चुकी हैं। अमेरिका की जानिब से ईरान का जो साउथर्न एरिया है उसमें सिर्क का जो एरिया है वहाँ पर हमला किया गया है। अमेरिका की जानिब से कहा गया है कि हमारे बहरी जहाज़ों के ऊपर हमला हुआ है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बता चलें कि ईरान ने पहले अनाउंस किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कोई भी बहरी जहाज़ जो कि तयशुदा रास्तों से हटकर सफ़र करने की कोशिश करेगा हम उन्हें हिट करेंगे। और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से गुजरने के लिए आपको प्रॉपर एक जो रास्ते दिए गए हैं उन्हीं पर आपने सफ़र करना है। लेकिन नाज़रीन, सिंगापुर से ताल्लुक़ रखने वाला एक बहरी जहाज़ जो है वो खलीज ओमान की तरफ जो है वो मूव कर रहा था, ओमान के पानियों की जानिब मूव कर रहा था, जो कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से गुजरने का प्रॉपर रास्ता नहीं है। जिसके बाद ईरान की जानिब से उसके ऊपर किया गया हमला और उसके बाद मामलात ख़राब हुए। इसके बाद नाज़रीन, जो अमेरिका है उसने ईरान के साउथ ईरान का जो सिरक का इलाका है वहाँ पे हमला कर दिया। जिसके बाद ईरान जो है उसने रद्द अमल में बहरीन में अमरीकी फौजी अड्डे को निशाना बनाया, जिसमें बैरक्स हैं, जिसके अंदर नाज़रीन इनकी जो लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए बने हुए अहम तरीन डिपोज हैं उनको, और फिर वहाँ पे जो हैंगर्स हैं जंगी तैयारों के उनको निशाना बनाया। नाज़रीन, इससे पहले भी बहरीन जो है ये ईरान के हमलों का निशाना बनता रहा है और ईरान ने कहा है कि अगर अमेरिका सीज फायर की खिलाफ वर्जी करेगा तो ईरान उसका मुंह तोड़ जवाब देगा। और अब नाज़रीन, ईरान की जानिब से जो जवाब दिया गया है वो बड़ा खौफनाक है, जिसके बाद मज़ीद कशीदगी बढ़ने का खतरा जाहिर किया जा रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, अमेरिका जो है वो खित्ते के अंदर ये 60 रोज़ा जो फ्रेमवर्क किया गया है, तय किया गया है, इसके तहत अगर नहीं चलेगा तो ये बहुत कम चांसेस हैं कि ये जो मुज़ाकरात हैं किसी हतमी नतीजे की जानिब बढ़ सकें, क्योंकि अमेरिका की जानिब से मुसलसल कोई ना कोई इल्ज़ाम लगा के अटैक किया जा रहा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें एक और अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही है और वो ये है कि ईरान जो है उसके खिलाफ पहले तो अमेरिका अपनी फ़ौज को डायरेक्ट जो है जज़ीरा किशम है वहाँ पे दाखिल करने की प्लान कर रहा था। उसके बाद खारग आइलैंड है, उसके हवाले से अमेरिकी सदर ने कहा जी कि ये तो मेरा ख्वाब है कि मैं खारग आइलैंड के ऊपर जो तेल से माला माल है उसके ऊपर कब्जा करूं। फिर मामला जो है वो नहीं हुए, क्योंकि उन्हें ये रिपोर्ट दी गई, बताया गया कि अगर आप जो है वो अपनी फ़ौज को यहाँ पे उतारते हैं तो मे बी के दाखिल तो आपकी फोर्स हो जाए, लेकिन ये बड़ा खौफनाक होगा और इसके रिजल्ट बड़े खौफनाक हो सकते हैं। आपको काफ़ी हैवी डैमेज जो है वो उठाना पड़ सकता है, बड़ी तादाद में अमरीकी फौजी मारे जा सकते हैं। जिसके बाद अमेरिका ने अपना वो इरादा जो है वो पोस्टपोन किया। अब लगता है कि अमेरिका ने बाकायदा तौर पर ईरान के ऊपर जो ज़मीनी हमला है वो शुरू कर दिया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कल खबर आई थी कि ईरान के ड्रोन ने इराक के अंदर जो कुर्दिस्तान का इलाका है वहाँ पे जो कुर्द हैं उनके जो तंसीबात हैं उनको निशाना बनाया था ड्रोन के ज़रिए, जिसके जवाब में आज जो है वो जो स्कॉट रोड है वहाँ पर जो ईरानी कुर्दिश हैं उन्होंने ईरानी फोर्सेस के ऊपर IGRC जो है उनके एक बेस कैंप के ऊपर हमला किया है, जिसके बाद कशीदगी बढ़ गई ईरान की और जो ईरानी कुर्दिश हैं उनके दरमियान इस वक्त शदीद जो है वो फायरिंग का तबादला भी जारी है और मुसलसल धमाकों की आवाज़ें भी सुनाई दे रही हैं। तो नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है उस सूरत हाल में यूँ लग रहा है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान ये
مذاکرات والا جو معاملہ ہے یہ بہت لمبا عرصہ نہیں چلنے والا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو معاملات ہیں وہ کس طرف جائیں گے۔ پاکستان دونوں فریقین سے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنے کی بات کر رہا ہے، دوسری طرف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مجھے بالکل بھی پسند نہیں ہے کہ ہمارے جہازوں کے اوپر حملہ کیا جائے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی پتہ چلے کہ ابھی جو تھوڑی دیر پہلے حملہ ہوا ہے اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ حملہ جو امریکہ یہ جو عمان کی جو پانی ہے وہاں پر بھارتی بحری جہاز کے اوپر ہوا ہے۔ بھارت کا یہ تیل بردار بحری جہاز جو ہے اس کو ایران کی جانب سے ہٹ کیا گیا، اور یہ ابھی سے تھوڑی دیر پہلے یہ برطانوی میریٹائم ایجنسی ہے اس کی جانب سے اس کی رپورٹ دی گئی ہے کہ یہ جو جہاز ہے اس پر حملہ ہوا ہے، لیکن عملے کے تمام افراد جو ہیں وہ بالکل خیریت سے ہیں، ان کے ساتھ رابطہ ہوا ہے اور انہیں وہاں سے نکالا جا رہا ہے۔ تو ناظرین اسٹریٹ آف ہرمز کے معاملات جو ہیں وہ جوں کے توں رہنے کی توقع کی جا رہی ہے، کیونکہ کوئی بھی سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک طرف تو تمام کی تمام دنیا بشمول پاکستان کی یہ چاہتی ہے کہ ایران جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہرمز پر جو ٹیکس ہے اس کو وصول نہ کرے۔ جس طرح سے دنیا جس معاملے میں کھڑی ہے پاکستان بھی ڈیفینیٹلی اسی جگہ پہ کھڑا ہوگا، کیونکہ پاکستان کے بحری جہاز بھی گزرنے ہیں تو ٹیکس جو ہے وہ تو بلا تفریق سب سے انہوں نے وصول کرنا ہے۔ تو ناظرین اگر یہ سب کچھ ہوتا ہے تو ایران جو ہے وہ سالانہ اگر ٹیکس کی مد میں پیسے لیے جائیں تو سالانہ تقریباً 50 سے 60 ارب ڈالر جو ہے وہ ایران اسٹریٹ آف ہرمز سے ارن کر سکتا ہے، اور وہ امریکہ نہیں چاہے گا کہ ایسا کچھ ہو۔ تو اسی وجہ سے اب امریکہ کو لگتا یہ ہے کہ جو کردش ہیں جن کو پہلے بھی انہوں نے موبلائز کرنے کی کوشش کی ایران کے خلاف، لیکن اس کے بعد ترکی نے بھی ان کو وارننگ دی اور انہوں نے کہا جی ہم بھی میدان میں اتریں گے۔ اب ناظرین یہ جو کردش ہیں انہوں نے باقاعدہ طور پہ ایران کے اوپر زمینی کارروائی کا آغاز کر دیا، اور لگتا یہ ہے کہ اب جو ہے یہ سارے کے سارے وہ امریکی پے رول کے اوپر کام کرنے والے ملیشیاز ہیں جو ایران کو اندر سے کمزور کرنے کی کوشش کریں گی۔ ناظرین پہلے بھی ان کی یہی غلط فہمی تھی، پہلے بھی اسی لیے ایران کے اوپر حملہ کیا گیا کیونکہ انہیں جو رپورٹس مل رہی تھیں وہ گراؤنڈ کے اوپر جو ان کے سورسز تھے وہ کافی مس انفارمیشن ان کو دے رہے تھے۔ حقیقت جو ہے وہ اس کے بالکل برعکس تھی۔ جیسے ہی امریکہ نے اٹیک کیا اور امریکہ نے تمام تر چیزوں کو کنٹرول کرنا چاہا، جیسا کہ انہوں نے ایران کا جھنڈا تک تبدیل کر دیا تھا، اور جو شاہ ایران ہے اس کو انہوں نے ریڈی کر دیا تھا کہ وہ ایران کے اوپر دوبارہ سے شاہ ایران کا بیٹا جو ہے وہ یہاں پہ ہوگا، اس نے اپنا صدارتی خطاب تک ریڈی کر لیا تھا۔ لیکن اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ کس طرح سے ریورس ہوئی ہیں، اور اب بھی لگتا یہ ہے کہ امریکہ اپنی جو پراکسیز ہیں ان کو ایران کے خلاف ایکٹیو کر کے گراؤنڈ کے اوپر چیزیں جو ہیں وہ خراب کرنے کی کوشش کرے گا۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ ایران نے 4 جولائی سے تقریباً 10 جولائی تک جو تقریبات رکھی ہیں آیت اللہ سید علی خامنائی جو کہ سپریم لیڈر ایران کے شہید ہوئے تھے، ان کی جو تقریبات ہیں اس سلسلے میں، جس میں ابتدائی طور پہ جو تقریبات ہیں وہ تہران کے اندر ہوں گی، اس کے بعد یہ جو ہیں وہ عراق کے اندر ایک دن میں ہوں گی جہاں پہ کربلا محلہ کے اندر بھی ان کے جسد خاکی لے کے جایا جائے گا، اور بعد میں مشہد میں حرم امام رضا علیہ السلام میں ان کی تدفین کی جائے گی۔ تو پھر اس حوالے سے بھی اب سوالات کھڑے ہو گئے کہ کیا سیکیورٹی جو ہے اس حوالے سے خدشات موجود ہیں کہ دنیا کی اہم ترین شخصیات ان تقریبات کے اندر موجود ہونی ہے، کیا اسرائیل کی جانب سے کوئی اٹیک کیا جا سکتا ہے؟ تو ناظرین چانسز ڈیفینیٹلی اس حوالے سے موجود ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے۔